बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, तीसरी आंख ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से एक दफ़ा फिर ये खाकसार तारिक अमीन आपसे मुखातब है। पिछले जो वीलॉग थे उसमें मैंने आर्मी चीफ की तकर्री के बारे में आपसे तबादला ख्याल किया था, और इंशाल्लाह ताला आज रात तक या कल तक जो है आप जिस तकर्री का सुनेंगे, फिर उसको आप मेरे जो पिछले वीलॉग हैं उनको भी देख के तो फिर आप बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मेरी जो तज़्किया और मेरी ख़बरें हैं वो किस हद तक दुरुस्त हैं। लेकिन इस आर्मी चीफ की तकर्री के साथ साथ आज जो सबसे अहम बात जो है मैं आपसे डिस्कस करनी चाह रहा हूँ इस वीलॉग में, वो है इस वक्त चेयरमैन FBR की तकर्री। आप दोस्तों ने देखा होगा कि आज से 3-4 रोज़ पहले अहमद नूरानी साहब का एक जो है वो रिपोर्ट जो है फैक्ट्स की वो सामने आई है, जिसमें जाते हुए आर्मी चीफ, अब तो मैं मौजूदा आर्मी चीफ के लफ्ज़ की बजाय ये कहूँगा कि जाते हुए आर्मी चीफ के जो असासाजात हैं उसके बारे में बड़ी तफसीली रिपोर्ट जो है वो अब सामने आई है। देखने वाली बात ये है कि क्या ये रिपोर्ट जो है आज से 3 महीने पहले नहीं आ सकती थी। जो लोग इस रिपोर्ट को अब जो है वो इनके जाने से मंसूब कर रहे हैं, उनके लिए मैं थोड़ा सा जो है वो बैकग्राउंड ले आऊँ कि एक्चुअली मैंने अपना एक वीलॉग किया था, ए टग ऑफ वॉर इन FBR, जिसमें मैंने पूरा जो है हिस्ट्री जब से पाकिस्तान बना है उसके जो चेयरमैन, उस जब ये अदारा CBR होता था और अब ये FBR हो गया। CBR जो था सेंट्रल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू था, अब जो है ये FBR फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है। जो उसकी सारी हिस्ट्री मैंने बयान की थी, और उसमें फिर मैंने बताया था कि ये कब से जो है FBR की जो पोस्टिंग्स हैं इसमें जो है वो जो लेग पुलिंग है वो कहाँ पे, और ग्रुप बंदियाँ जो हैं वो कब से शुरू हुई है। ये जो मौजूदा चेयरमैन हैं इनके बारे में मैंने बताया था कि ये पहले भी चेयरमैन रह चुके हैं। इनसे पहले जो थे डॉक्टर अशफाक, उनकी भी मैंने स्टोरी बताई थी कि वो किस तरह इन हुए और फिर ये दोबारा आए। अब जब ये लोग चल रहे थे तो इस वक्त भी जो है FBR में एक्चुअली इस वक्त दो जो हैं वो विंग हैं। एक जो है वो कस्टम्स ग्रुप कहलाता है, दूसरा जो है वो इनलैंड रेवेन्यू जो है वो कहलाता है। पिछली जो पोस्टिंग्स हैं वो भी देख लें तो वो इनलैंड रेवेन्यू के जो ऑफिसर्स हैं वही चेयरमैन FBR बने हैं, ये डॉक्टर इशफाक साहब थे या ये आसम साहब हैं। अब भी जो लोग कोशिश में हैं वो जो हैं वो भी इनलैंड रेवेन्यू के जो लोग हैं वो इस वक्त जो है इस गेम में जो है वो अपना किरदार अदा कर रहे हैं, या कह रहे हैं कि इस लेग पुलिंग में जो है उसमें मैं नाम भी ले लेता हूँ कि जिन लोगों के इंटरव्यू गुलाम इसाक खान साहब ने किए हैं और जो इस वक्त मार्केट में जिनका नाम जो है बहुत ओपन चल रहा है, वो एक टवाना साहब है। वो कहते हैं कि जी वो कोई तारक बाजवा साहब के साथ उन्होंने काम किया, कुछ लोग कहते हैं कि गुलाम इसाक सॉरी मैं कह रहा हूँ इसाक डार साहब के साथ उनके साहब का जो है वो सर्विस में जो है तलक रहा है। दूसरा इंटरव्यू जो उन्होंने किया है वो एक है साहब आसम मजीद साहब, पहले ये कस्टम्स ग्रुप में आए थे, फिर कस्टम ग्रुप से जो है ये इनलैंड रेवेन्यू में आ गए। तीसरे जो हैं वो सिंध से हैं, उनका नाम मुश्तबा मेमन है, वो भी इस दौड़ में शामिल है। तो एक्चुअली जो लोग चाह रहे थे कि ये जो मौजूदा चेयरमैन जो है आसम साहब जो है इनकी रुखसती का कोई ना कोई बंदोबस्त किया जाए, तो उन्होंने फिर ये जो है ना ये चीफ ऑफ स्टाफ जो जाने वाले हैं इनके सारे जो असासाजात की लिस्ट है वो जो है वो लीक कराई है, क्योंकि एक सबब बन सके कि ये मौजूदा जो चेयरमैन FBR है इनको फारग किया जा सके। और FBR से जिस बंदे का जो नौकरी भी कर रहा है और जिसका जरा बार भी तल्लक है वो ये जानता है कि एक महीने में यहाँ पे कौन सी जो है गेम चल रही है। और इंटरेस्टिंग बात ये है क्योंकि कस्टम ग्रुप के जो हैं लोग वो इस वक्त इस दौड़ में शामिल नहीं है, बल्कि एक तो बदनसीब जो है वो रिश्तेदारी में बेचारी जो है अपनी प्रमोशन से भी हाथ धो बैठी कि मौजूदा जो कुछ इक़्तिदार में लोग हैं उनके साथ कोई रिश्तेदारी है और वो कोई ख़ानदानी मामला थे जिनकी वजह से वो बेचारी जो है वो ग्रेड 22 में भी जो है प्रमोट नहीं हो सकी। ये उसकी बदनसीबी है, मैं इससे ज़्यादा और क्या कह सकता हूँ। इससे बड़ी एक और मैं आपसे बात करूँ आज, और क्या इस हमारे जो ब्यूरोक्रेसी का सिस्टम है क्या बदनसीबी होंगी। लोग तो आर्मी चीफ की तकर्री को रो रहे हैं ना कि जी नाम नहीं आ रहे, ये हो रहा है वो हो रहा है।
پچھلے 3 مہینے سے یہ جو ہے نا سینٹرل بورڈ پروموشن بورڈ جو ہے اس کا یہ اجلاس ہوا ہے جس میں اپروول ہو چکی ہے، لیکن بدنصیبی یہ ہے کہ وہ جو لسٹ ہے وہ اس وقت اپروول کے لیے پی ایم آفس میں پڑی ہوئی ہے۔ پی ایم آفس جو ہے وہ کوئی 2-3 لوگوں کو پروموٹ کرنا چاہ رہے ہیں جن کا بیچ جو ہے وہ اس میں کنسیڈر نہیں ہوا، تو اس وجہ سے بیچارے تقریباً جو ہے 100 سے اوپر آفیسرز جو ہیں وہ اس وقت جو ہے ان پہ وہ کیا کہتے ہیں تلوار لٹک رہی ہے بیچاروں کے، کہ ان کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ صرف اس وجہ سے رکا ہوا ہے۔ تو اس میں کیا، اس ملک کی اور کیا بد نصیبی ہو سکتی ہے۔ اب میں اپنے پھر اسی اصل موضوع کی طرف آتا ہوں، چیئرمین ایف بی آر کی کر کے متعلق۔ تو کیونکہ ان لینڈ ریونیو کے جو لوگ ہیں وہ اس وقت اس دوڑ میں جو ہے وہ لگے ہوئے ہیں، تو اس وجہ سے یہ جو ہے باجوہ صاحب کی جو ٹیکس ریٹرنز جو لیک ہوئی ہیں وہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے کہ کس طرح جو ہے ان چیئرمین صاحب کو فارغ کیا جائے، اور جن 3 لوگوں کے میں نے نام لیے ہیں جو اس وقت اس دوڑ میں ہیں۔ تیسرا تو شاید نہ آ سکے جو سندھ والا ہے، لیکن 2 جو ہیں جن کے میرے پاس مکمل جو ہے وہ خبر ہے کہ اسحاق ڈار صاحب نے انٹرویو کی ہیں۔ یہاں پہ میں ایک صرف بات اسحاق ڈار صاحب سے کہنا چاہتا ہوں کہ ڈار صاحب خدا را جو بھی تقرری کرنی ہے نا اس کے متعلق آپ انٹیلیجنس ایجنسیوں سے جو ہے نا، جب یہ لوگ اسسٹنٹ کلیکٹر یا ادھر اسسٹنٹ کمشنر آئے تھے وہاں سے لے کے اب تک ان کی ایک دفعہ آئی بی سے جو ہے نا وہ رپورٹیں ضرور منگوا لیجئے گا، کیونکہ چیئرمین ایف بی آر کی جو پوزیشن ہے نا اس وقت پاکستان میں آرمی چیف کے بعد اگر کسی چیز کی کوئی اہمیت ہے تو وہ چیئرمین ایف بی آر کی کر رہی ہے۔ آپ کا ملک ڈیفالٹ ہونے پہ ہے۔ ڈار صاحب آپ جس بھروسے پہ آئے تھے آپ کو بھی پتہ ہے، آپ کہہ رہے تھے کہ میں $200 لے کے آؤں گا، آج 222 پہ جو ہے وہ بھی آپ کی فل کوششوں کی وجہ سے، جو بھی آپ گیم کر سکتے تھے اس کے باوجود جو ہے $222۔ آپ کو پتہ ہے یہ جو امپورٹرز کا آئی فارم ہے، اسٹیٹ بینک جو ہے کیوں نہیں جو آئی فارم ایشو کر رہا؟ پورٹس پہ لوگوں کی کنسائنمنٹ جو ہیں ایک مہینے سے پڑی، انہیں ڈیمریج پڑ رہے ہیں، کیا ریزن ہے؟ آپ اس کو بہتر سمجھتے ہیں۔ اور اس کا دوسرے جو ہیں انشاءاللہ میں ایک مکمل پروگرام کروں گا اس کے اوپر، اور اس کے جو دوسرے جو ہیں جس کو آپ سائیڈ ایفیکٹس کہہ لیں یا نقصانات کہہ لیں کیا ہو رہے ہیں۔ آپ ایک طرف تو ٹریڈ ڈیفیسٹ کو کہہ رہے ہیں نا کہ ہم نے کنٹرول کر لیا ہے، لیکن مارکیٹ میں مال اسی طرح موجود ہے۔ یہ سارا مال جو ہے یہ سمگلنگ کا آ رہا ہے۔ پاکستان کی اکانومی کو آپ لے ڈوبیں گے اپنی ان پالیسیوں کی وجہ سے۔ اس لیے خدا را جب آپ یہ کوئی فیصلہ کرنے لگے ہیں نا چیئرمین ایف بی آر کا تو بڑے دھیان سے کیجئے گا، پھر انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ آج ٹاپک دوسری وہی اس وقت مارکیٹ میں جو سٹوری بک رہی ہے وہ آرمی چیف کی تقرری کی ہے، لیکن 1-2 روز میں آپ نے یہ کرنی ہے۔ تو میں نے اس لیے یہ ویلاگ کی ہے کہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ اصل حقیقت کیا ہے اس میں۔ تو باقی انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے اس پہ ایک مکمل پروگرام کروں گا ایویڈنس کے ساتھ ڈاکٹر صاحب، کہ ڈالر جو ہے وہ نیچے کیوں نہیں آ رہا، ڈالر کیسے افغان مارکیٹ میں جا رہا ہے، اور پاکستان کی مارکیٹ میں اس وقت جو ہے وہ سارا مال جو ہے وہ سمگلنگ کا اس وقت ہو رہا ہے۔ آپ کا جو جنرل امپورٹر ہے وہ اس وقت خون کے آنسو رو رہا ہے، کسی کا آئی فارم ایشو نہیں ہو رہا، ایک مہینے سے پڑے ہوئے ہیں، ان کو ڈیمریج دیکھیں، امپورٹ کی جو ڈیوٹی ہیں ان سے زیادہ ان کے ڈیمریج بن رہے ہیں اس وقت۔ تو خدا را ان چیزوں کو سوچیے، اپنی جو ذاتی ترجیحات ہیں ان کو ایک طرف رکھیے، اور جن کو آپ نے پروموٹ کرنا ہے ایک دفعہ پھر کہہ رہا ہوں کہ ان کی ایک دفعہ اے سی آر این چھوڑے، آئی بی سے اور آئی ایس آئی سے رپورٹیں ذرا دیکھیں۔ اگر آپ نہیں دیکھیں گے تو جب آپ ان کی تقرری کریں گے تو پھر میں انشاءاللہ تعالیٰ پروگرام کروں گا، پھر میں لوگوں کو چہرہ دکھاؤں گا کہ جو آپ نے تقرریاں کی ہیں، آپ کرٹیسائز تو بہت کرتے ہیں نا طریقہ انصاف والوں کو کہ انہوں نے فلان تقرری جو ہے وہ اس طرح کی، انہوں نے فلان تقرری کی۔ اگر آپ نے یہ تقرریاں جو ہیں اس میں آپ نے میرٹ کا خیال نہ رکھا تو ایویڈنس جو ہے میں لے کے آؤں گا۔ فی امان اللہ۔